मेरा नाम पूजा शर्मा है एंड आई एम ए क्लिनिकल डेटा कोऑर्डिनेटर। आई वुड लाइक टू थैंक कि आज मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं आपको थैंक यू बोल सकूं। मैं आपको पिछले 1-1.5 सालों से फॉलो कर रही हूँ और मेरे अंदर जो मुस्लिम और इस्लाम के लिए कुछ गलत फहमियाँ थी शायद वो क्लियर हो गई हैं। एंड जैसे आपने कहा, आपने कुरान की कई आयतों के बारे में कहा। मैं सोचती हूँ कि गीता हो, कुरान हो, बाइबल हो, कोई भी हो, सब में एक ही बात कॉमन लिखी है कि आप अपने फर्ज करते जाओ, झूठ मत बोलो, किसी की अनजान हत्या मत करो। और जो जैसे कि एक बंदे ने बोला कि रिलीजन की वजह से इतने दंगे फसाद हो रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि इस वजह से, इवन आई एग्री विथ यू डॉक्टर जाकिर नाइक, बिकॉज मैं जहाँ तक जानती हूँ, मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है, इस्लाम में नहीं लिखा जो हम बोलते हैं ना कि टेररिस्ट आधा से ज्यादा मुस्लिम होते हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। इस्लाम में लिखा है कि जब आप किसी की बेवजह हत्या करते हो कि तो आप शायद मुस्लिम नहीं हो। ये इस्लाम में नहीं लिखा है कि आप किसी की हत्या करो बीइंग अ मुस्लिम, आप किसी की हत्या करो या बीइंग अ हिंदू किसी की आप हत्या करो। सो आई वुड लाइक टू थैंक यू डॉक्टर जाकिर नाइक की बहुत सारी कंफ्यूजन्स थी जो काफी दूर हो गई हैं। थैंक यू। जज़ाकल्लाह। बहन ने कहा कि वो तकरीबन 1.5 साल से मेरी तकरीर सुन रही है और उन्हें यकीन हो गया है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम एक सही मजहब है और नफरत नहीं सिखाता, किसी का बिना वजह कत्ल नहीं करना सिखाता। इस्लाम इंसानियत के लिए रहमत ना कि जहमत। इस्लाम लफ्ज सलम या सलाम से आता है जिसके मानी है सलामती, अमन। इस्लाम आता है लफ्ज सिल्म से भी जिसके मानी है अपनी रज़ा अल्लाह के हवाले करना। मुख्तसरन इस्लाम के मानी है सलामती या अमन हासिल करना अपनी रज़ा अल्लाह के हवाले करने के बाद। इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जो इंसान की दोनों ज़रूरियात पूरी करता है, जिस्मानी भी और रूहानी भी। इस्लाम की सबसे अहम किताब है कुरान मजीद। ये कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आखिरी किताब है जो नाजिल की गई थी आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस कुरान में इंसानियत के मसाइल का हल है। दिस कुरान इज द मोस्ट पॉजिटिव बुक इन द वर्ल्ड। ये सारे आलम में सबसे बेहतरीन किताब है। इट इज अ प्रोक्लेमेशन टू ह्यूमैनिटी। ये इंसानियत के लिए एक पैगाम है। इट इज अ फाउंटेन ऑफ मर्सी एंड विजडम। रहमत और हिकमत का सरचश्मा है। इट इज अ वार्निंग टू द हीडलेस। गाफिलों के लिए तंबी है। इट इज अ गाइड टू द एरिंग। भटके हुए लोगों के लिए रहबर है। इट इज एन अश्योरेंस टू दोज इन डाउट। शक करने वालों के लिए इत्मीनान है। इट इज अ सॉलेस टू द सफरिंग। परेशानी में मुब्तला हुए लोगों के लिए रहमत है। एंड इट इज अ होप टू दोज इन डिस्पेयर। मायूस के लिए एक उम्मीद है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का आखिरी पैगाम कुरान मजीद सारी इंसानियत के मसाइल का हल है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह रौद में, सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में, लिकुल्ली अजलिन किताब, और हर दौर में हमने एक किताब नाजिल की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कई किताबें नाजिल की, लेकिन कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आखिरी किताब है जो नाजिल की गई थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जितने भी किताबें, जितने भी वही जो कुरान मजीद से पहले आए, वो सिर्फ एक कौम के लिए थी,
اور اس کا سارا پیغام مکمل طور پہ صرف ایک محدود وقت کے لیے تھا. لیکن کیونکہ قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آخری کتاب ہے, آخری وحی ہے, اسی لیے وہ صرف مسلمانوں یا صرف عربوں کے لیے نازل نہیں کی گئی تھی. قرآن مجید ساری انسانیت کے لیے ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ابراہیم میں سورہ نمبر 14 آیت نمبر 1 میں, الف لام را, ہم نے یہ کتاب نازل کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ تاکہ وہ انسانیت کو اندھیرے سے روشنی میں لے آئے. اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرماتے کہ ہم نے کتاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی تاکہ وہ مسلمانوں یا صرف عربوں کو اندھیرے سے روشنی میں لے آئے, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ایک کتاب نازل کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ تاکہ وہ ساری انسانیت کو اندھیرے سے روشنی میں لے آئے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ابراہیم میں سورہ نمبر 14 آیت نمبر 52 میں, یہ ایک پیغام ہے ساری انسانیت کے لیے اور خبردار کر رہا ہے کہ خدا اللہ ایک ہے اور سمجھداروں کے لیے یہ ہدایت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 185 میں, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا تھا فرقان کے لیے اور ساری انسانیت کے لیے ایک ہدایت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ الزمر میں سورہ 39 آیت نمبر 41 میں کہ ہم نے قرآن مجید نازل کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تاکہ وہ ساری انسانیت کو ہدایت دے, صرف مسلمان یا صرف عربوں کو نہیں لیکن ساری انسانیت کو. یہ قرآن مجید انسانیت کے سارے مسائل کا حل ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ فاطر میں سورہ نمبر 35 آیت نمبر 24 میں, وَإِم مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا النَّذِيرُ, نہیں ہے کوئی قوم جس میں ہم نے خبردار کرنے والا نہیں بھیجا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ رعد میں سورہ نمبر 13 آیت نمبر 7 میں, وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہَادٍ, اور ہر قوم میں ہم نے ہدایت کی راہ دکھانے والا بھیجا, ہم نے ایک خبردار کرنے والا بھیجا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لکھا ہے مشکات المصابیح میں جلد نمبر 3 حدیث نمبر 5737 کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس زمین پر 1,24,000 پیغمبر بھیجے, لیکن جتنے بھی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے آئے وہ صرف اپنے قوم کے لیے تھے اور ان کا سارا پیغام مکمل طور پہ ایک محدود وقت کے لیے تھا. لیکن کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہے, وہ صرف مسلمان یا صرف عربوں کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا رحمت بنا کے سارے عالمین کے لیے, سارے انسانیت کے لیے. اور انشاءاللہ میں دعا کروں گا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہن کہ آپ انشاءاللہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیے. یہ انشاءاللہ آپ کو آپ کے رب کے اور قریب لے آئیں گا انشاءاللہ. اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. اور اس قرآن مجید کا ترجمہ میں درخواست کروں گا میری اہلیہ سے, اگر وہ لیڈیز کے سیکشن میں ہیں تو اس بہن کو قرآن مجید کا ترجمہ دے, انگریزی میں یا ہندی میں جو بھی زبان وہ چاہتی ہے. اور میں دعا کروں گا انشاءاللہ کہ آپ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیے, انشاءاللہ اور ہدایت پائیں گے. جزاک اللہ. Thank you.